दोस्तों, सनती इनकलाब से पहले दुनिया पर दौलत का तखमीना जायदादों के हिसाब से लगाया जाता था। पहाड़, मादनियात की कानें और आसार कदीमा भी इन जायदादों का हिस्सा थी। दो अमरीकी मुसन्निफीन ने लिखा है कि दुनिया में दौलत महज बिल गेट्स और एलन मस्क जैसे उमराह के पास की नहीं है, बल्कि सनती इनकलाब से पहले बैंक अकाउंट्स के बगैर भी दुनिया के अमीर तरीन लोग गुजर चुके हैं। उनकी दौलत का कोई अंदाजा था ना उसे गिना जा सकता था। उन लोगों में अगस्टस सीजर और चीन के बादशाह शिंग योंग भी शामिल थे। दोस्तों, बैंकर जैक फॉगर के नाम से कौन वाकिफ नहीं। लोगों का सरमाया समेटने के अलावा वो उसी सरमाए को हुकूमतें गिराने के लिए भी इस्तेमाल करते रहे। ऐसा ही एक और नाम अतालवी बैंकर कास्मियो डी मूसा का है। उसने भी बैंक बनाया और जैकब फोबर की तरह वो भी हुकूमतें गिराने में मसरूफ हो गया। सनती इनकलाब से पहले साबिक सदर रॉकफेलर भी अमरीकी मईशत और सियासत पर छाए रहे। उन्होंने अमेरिका में बैंक बनाया। सनती जायदादों का बड़ा हिस्सा उन्हीं के कब्जे में था। कई अशरों तक लोग उनकी दौलत का मुकाबला नहीं कर सके। 19 उमरा ने दौलत भी कमाई और अमेरिका को तरक्की याफ्ता भी बनाया। अगर ये लोग ना होते तो शायद अमेरिका तरक्की याफ्ता ना बनता। पेट्रोलियम इंडस्ट्री, रेलवे इंडस्ट्री, अंडरग्राउंड रेलवे सिस्टम और सड़कों का जाल इन्हीं लोगों ने बचाया। पेट्रोलियम मंसूबा से नित नए इख्तरा उन्हीं लोगों ने की और तालीम का बदतरीन खर्चा भी उन्हीं की मरून मिन्नत है। अगर ये लोग ना होते तो शायद मिशिगन यूनिवर्सिटी जैसी अजीम यूनिवर्सिटियों से अमेरिका महरूम होता और ना ही उसका वो इंफ्रास्ट्रक्चर होता जो आज तरक्की का बायस है। 19वीं और 20वीं सदी के अवाइल में इन सनतकारों ने अपनी मुआशी सल्तनतें भी खड़ी की, दौलत भी इकट्ठी की और अमेरिका को भी एक खुशहाल मुल्क बना दिया। यूनिवर्सिटियाँ, अजायब घर, तालीमी इदारे और लाइब्रेरियाँ इन्हीं लोगों की मरहून मन्नत है। उन्होंने अपनी दौलत बढ़ाने के लिए बेरहमाना मुआशी उसूल नाफिज किए। जमहूरी अमेरिका के अंदर मल्टी नेशनल कंपनियों की एक अलग हुकूमत बसाई। ये हुकूमत अमेरिकी हुकूमत से भी ज्यादा ताकतवर थी। दाखिली मामलात तो एक तरफ, खारजी ताल्लुकात भी उन्हीं की डिक्टेशन पर कायम किए जाते थे। आज हम आपसे इन्हीं बातों के बारे में बात करेंगे। ये अमेरिका के पहले अरबपति हैं जो जर्मनी से हिजरत करके अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में अमेरिका पहुंचे, जहां उन्होंने मकामी तिजारत के लिए अमेरिकन कंपनी कायम की। उन्हीं अमेरिका का पहला कारोबार इजारादार कहा जाता है। ये सारा पैसा उन्होंने चीन के साथ तिजारत में कमाया। चीनी उस जमाने में अफ्यूनी कहलाए जाते थे और अफ्यून पीकर पड़े रहते थे। चीनियों को अफीमी बनाने में उसका बहुत बड़ा किरदार था। कहते हैं कि उन्होंने अपनी ऊन की मसनूआत में हीरोइन भर भर कर भेजी। कार्ने सिल्वरबर्ग का शुमार न्यूयॉर्क के बिजनेस टाइकून में होता है। उन्होंने 10 करोड़ डॉलर का कर्जा लेकर समंदरी कश्ती खरीदी और फिर अमेरिका में कमोडोर कहलाए। उस कमोडोर ने सिर्फ 16 साल की उम्र में समंदर के जरिए बिजनेस किया। एक कश्ती को उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग एम्पायर में बदल दिया। वो खाना जंगी से परेशान थे और खाना जंगी से बचने के लिए अपनी एम्पायर फरोख्त कर दी थी। उसे मालूम था कि रेलवे ही एक ऐसा निजाम है जो मुल्क को जोड़ सकता है। बायक वक्त ट्रेन में सफर करने वाले एक दूसरे से मोहब्बत कर सकते हैं। शायद ये मुल्क को मजबूत बुनियादें अता करें। ये सोचकर समुद्री जहाज का बिजनेस बेचकर वो रेलवे की तरक्की पर लग गया। पहली जंग अजीम में उसका बेटा मारा गया। ये दुख वो सारी जिंदगी फरामोश नहीं कर सका। उस गम में उसका कारोबार तबाह होने लगा, लेकिन उस वक्त तक वो न्यूयॉर्क में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कायम कर चुका था। उसने एक यूनिवर्सिटी भी कायम की।
یہ وہ شخص ہے جس نے 1851 میں کوک اینڈ کو کے نام سے ایک بینک کی بنیاد رکھی اور پھر خانہ جنگی کے دوران پینسلوانیا ریاست کو $20 لاکھ جنگی قرضہ دے کر ملک میں امن کا خواب دیکھنے لگا۔ وزارت خزانہ اس کا مرہون منت تھا۔ 20 لاکھ کا قرضہ دے کر اس کی ضرورت پوری کی۔ 1852 میں محکمہ خزانہ نے جیکو کو $49 کروڑ کے بانڈز پیش کیے جو اس نے خرید لیے۔ یہ ایک منافع بخش کاروبار تھا۔ اس نے ریاست یوٹا میں چاندی کی کانوں میں سرمایہ کاری کی اور پھر وہ کان کنی کا مگرمچھ کہلایا۔ اینڈریو کارنیگی کا شمار امریکہ کے معروف باہمت بزنس مینوں اور دانشوروں میں ہوتا ہے۔ اس نے پہلی نوکری ایک کاٹن مل میں کچرا اٹھانے والے بچے کے طور پر کی۔ اس وقت اس کی عمر 13 سال اور معاوضہ $1.20 ہفتہ تھا، لیکن اپنی دانش مندی، محنت اور ہمت سے امریکہ میں ریل، سڑکوں اور سٹیل انڈسٹری کو فروغ دیا۔ اس نے کارنیگی سٹیل انڈسٹری قائم کی جو 1893 تک اپنی نوعیت کی دنیا میں سب سے بڑی انڈسٹری تھی۔ کارنیگی یونیورسٹی اسی کے عطیے سے قائم کی گئی۔ وہ بہت چھوٹا سا تھا جب وہ لائبریری میں جا کر علم حاصل کیا کرتا تھا، تب اسے کتابوں سے محبت ہوئی۔ اس نے نت نئی نسل کے نیو یارک میں ایک بہت بڑی لائبریری قائم کی۔ سابق صدر جان ڈی فیلر نے آئل کمپنی کی بنیاد رکھی اور امریکہ کی 90% ریفائنریوں پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ 1877 میں انہوں نے امریکی ریفائنریوں اور پائپ لائنز پر اجارہ داری قائم کر لی۔ ان کے ایک اشارے پر امریکہ کا پہیہ جام ہو سکتا تھا، اس لیے صحافی انہیں آکٹوپس کہتے تھے۔ بیرل انہی کی ایجاد ہے۔ انہوں نے یونیورسٹی آف شکاگو قائم کی۔ جے پی مارگن کی کمپنی مالک کی ریٹنگ طے کرتی ہے۔ اس کی ساکھ اس قدر مضبوط ہے کہ اگر یہ ملک کی ریٹنگ کو ایک ہی جگہ A- میں تبدیل کر دے تو اس ملک کے قرضے اور امداد سب کچھ متاثر ہو سکتے ہیں۔ کمپنی جے پی مارگن کی بنیاد جے پی مارگن نے رکھی۔ وہ امریکہ کا ایک بڑا سرمایہ کار سمجھا جاتا ہے۔ جنرل الیکٹرک کمپنیوں کو جنرل الیکٹرک بنانے والا اور امریکی معیشت کو بچانے والا جے پی مارگن کے سوا کوئی نہیں۔ اس نے امریکہ میں اپنے کاروبار کا آغاز ٹرین سسٹم سے کیا، فلم انڈسٹری میں سرمایہ کاری کی اور صنعتوں کے قیام سے کیا۔ اس شعبے میں 2-3 سرمایہ کار پہلے بھی تھے، لیکن اس نے اپنے آپ کو صرف انفراسٹرکچر تک محدود نہیں رکھا۔ 1892 میں اس نے 2-3 کمپنیوں کو ملا کر جنرل الیکٹرک کی بنیاد رکھی۔ اس نے US اسٹیل بھی قائم کی۔ 1895 میں جے پی مارگن نے اپنی حکومت کو $6 کروڑ کا قرضہ دے ڈالا۔ 1960 میں وال اسٹریٹ جیسی مستحکم سٹاک مارکیٹ بحران کا شکار ہو گئی۔ سٹاک مارکیٹ کو بچانے کے لیے بھی جے پی مارگن نے مدد کی۔